अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हाँ मोहम्मद अदनान और तुसां दे देखिए यूट्यूब चैनल को आप उम्मीद करें ना अल्लाह दे करम नाल अल्लाह दे फजल नाल मैं भी ठीक है और तुसां भी ठीक हो सो। तो सब तो पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो तो करें नया वीडियो स्टार्ट। आज की वीडियो बड़ी मज़ेदार है और बड़ी दिलचस्प है। टाइम थी ना पे 4 दा तो बारिश बहुत तेज़ है यार, बहुत तेज़ बारिश है। तो मैं तो अज भी विजिट कराऊँ बारिश का, बहुत तेज़ बारिश थी पी है, अल्लाह ही माफ़ करे। दे पे सो ओए हो क्या बात है, क्या बात है, ओए देखो तो सही यार, बड़ी कमाल दी बारिश है, बड़ी तेज़ बारिश है, बड़ी तेज़। मैं ही टाइम अपने कमरे के अंदर खड़ा क्योंकि बाहर तो बारिश मैं नहीं मान सकता। दे पे सो ओए हो क्या बात है, ओ वाह क्या बात है। अल्लाह पाक दी कुदरत डी भी है तो बारिश आ गई मिनट। क्या दोस्तों बारिश का मंजर देखो, ओए हो क्या कमाल की बारिश है यार, ओए हो नजर आने की चौकों बड़ी काफ़ी तेज़ बारिश। बादल देखो बादल, क्या कमाल अल्लाह पाक दी कुदरत है। क्या कमाल है, क्या कमाल। परनाल पानी आंदा पे यार, पानी भी आंदा पे परनाल दे विचों। तां और तुसां सां नाल रहो मजीद अगर मैं विजिट करे सा और बड़ा मज़ा आ सी क्योंकि मौसम काफ़ी दिलचस्प है। वाह क्या बात है जी। दोस्तों मैं तो को एक बंदा दिखेंदा पिया इमरान खान का जियाला और इन नाल मैं गुफ्तगू करेंदा और इस साइकिल देन बिल्कुल दे पे सो इस साइकिल दे इस सफ़र करेंदे पेन ये पंप है हवा भरने वास्ते। ये पे सो इन्हें को पता नहीं क्या है, पुछ गिनते हाल वाल करेंदे इन मैं गुफ्तगू करे सा। इस सामने ये फोटो है इमरान खान साहब का दे पे सो। अभी मैं इन नाल मैं गुफ्तगू करे सा जी। अस्सलाम वालेकुम भाईजान। वालेकुम अस्सलाम भाईजान क्या हाल है, ठीक हो? अल्लाह पाक और खैरियत है? बिल्कुल। ना क्या सर तुहाडे? मैंने शौकत हुसैन अल मारूफ चाचा पीटीआई जी। अच्छा ये दसो चाचा जी ने कितों आंदे पीवे? मैं उस शरीफ दरबार हजरत महबूब सुबानी दे तो मन्नत मान के चादर चढ़ाते जी, तो दुआ करवाते खान की जिंदगी वास्ते और दरबार दे तो और मुल्तान दरबार दे उते और मैं सारे दरबार फिरता हूँ क्योंकि ही वक्त मेरे खान की जिंदगी को बहुत खतरा है जी। और पूरी दुनिया नाल टक्कर गिन की उन्हें कूड़ नाल टक्कर गिन की है बिल्कुल। और मैं ही वक्त सिर्फ अपने खान की मोहब्बत दे विच पुरजोश से वेंदा पिया और इंशाअल्लाह मैं बनी गाला वेंदा पिया और सारी इन्हां दी मोहब्बत देखो इस साइकिल ते नाजरीन, इन्हां दी मोहब्बत देखो खान साहब नाल और इस साइकिल ते बिल्कुल। अच्छा ये दसो सफर इस साइकिल ते करने पीवे ना? जी हाँ, मैं पहले दो सफर साइकिल दे उत्ते कीते। पहली दफा मैं 3 अगस्त को निकलिया जेड़े खान वज़ीर आज़म बढ़दा पिया, 14 अगस्त को मैं पुनिया और जबले पाते। वाह क्या बात है उठारे हम जी। दूसरी दफा मैं चूंकि निकलिया जेड़े मोदी ने कश्मीर को हड़प किया जी हाँ, और इंशाअल्लाह हड़प कहना करना दे। दूसरी दफा मैं ब्लैक कपड़े दे निकलिया और मैं पूरा चकोठी बॉर्डर तक गया हम उठा के रवानते मैं जो ना ब्रिगेडियर आतिफ साहब ताड़ी बगाओ यार एक सलूट पेश किया और ब्रिगेडियर आतिफ साहब ने मेरी रिस्पेक्ट की थी और मैं चकोठी के उत्ते पाक फौज के हौसले बुलंद किया। क्या बात है। और हमारे त्रीजा चक्कर है मेरा और असा नजरियाती लोग हैं, खामोश लोग हैं, असा कीमे दे नान वाले लोग नहीं, असा बेबरियानी वाले लोग नहीं, असा अपने खर्चे से निकलते हैं, अपनी मेहनत नाल निकलते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह मैं उस दरबार के चादर चढ़ाते और सारे दरबार के अपने खान वास्ते दुआ मंगू सब ठीक कर गिनसू। अच्छा इतना मोहब्बत है। अच्छा ये दसो खान साहब को बहुत खतरा है, ठीक है ना, तो इन्होंने वास्ते क्या तुसा मेरे को दसा रहे सो? असा सारे कंबाइन थी ते मिलते मैं अपने दरबार महबूब सुबानी तो निकलिया दरबार की ज़ियारत करदा होया, मैं खान की जिंदगी वास्ते दुआई करदा होया और उसे चादर चढ़ाते मनता मने जो दरबार मुल्तान वेसा मैं जी फिर दरबार दे चादर चढ़ाते और उसमें इंशाअल्लाह मैं सीधा जो रहना रस्ते दे विच बड़ी सरकार और बोलना शरीफ वेसा और तू कर दरबारों की ज़ियारत करेंदा होया इंशाअल्लाह मैं अपने खान को वेसा और जब तक मेरा खान वज़ीर आज़म नहीं बढ़ता तब तक मैं साइकिल पे रहा। अच्छा ये दसो थकते कह रहे तुसा? देखो एक जज्बा है, एक जुनून है, ये चीज़ कुछ रहना थकावट किया रस्ते दी तो हवा धारी मीह तूफान कुछ नहीं रोक सकता क्योंकि जुनून क्या जज्बात है। ये दसो उम्र कितना है तुम्हारी चाचा जी? तकरीबन मेरी उम्र है 50 साल।
اور ناظرین نظر آنا پیا سی شخص ان عمر 50 سال ہے اور یہ دیکھو پی ٹی آئی دا جالا انہیں دا نپٹکا بھی اور پورا لباس یہ پی ٹی آئی دے لباس پاتا ہوا ہے اور یہ سائیکل دے بالکل سفر کرنے پہ. اچھا یہ دسو کتنا نہیں ہے پہنچ ویسا اندازہ؟ انشاءاللہ میں 6 دن پہنچ ویسا پچھلی دفعہ بھی میں 6 دن پہنچ گیا ہوں جی. اور انشاءاللہ نہ کو روٹی چاہیے، نہ کپڑا چاہیے، نہ مکان چاہیے، ایسا کوئی خود مختار پاکستان چاہیے. کیا بات ہے، مضبوط ادارے ہوں، تعریف کرو یار، مضبوط ادارے ہوں اور جی انشاءاللہ اللہ دے حکم نال وہ ٹائم آنے والا ہے انشاءاللہ خود مختار پاکستان دی طرف اسا گامزن ہے کیونکہ شعور آ چکے. اور پہلے سارے وڈیرے سارے آدھے نا با جی کھاسوں اُدی کھاسوں جی چھان تلے باسوں اُدی خیر اور شعور آ گئے. ہوں سارے نوجوان نسلیں کو شعور آ گئے کیونکہ دنیا ساری دن اسا فیس کرنے پہ دنیا گلوبل ولیج بن گئی ہے، دنیا امن دی طرف ویندی پئی ہے اور انشاءاللہ سارا پاکستان. اچھا سر یہ دسو انہاں لوگوں نے پی ٹی آئی چینل دے رہے اے آر وائی وہ بھی بند کروا دیتے ہیں، وہ سارے سے وہ کیوں بند کروائی نے؟ کیا انہوں نے بارے میں دسے سو؟ اللہ تعالیٰ جو ہے نا صرف میرے خان دی صرف حفاظت فرما جی. یہ 7-8 جاڑے اوکھے اللہ تعالیٰ جو ہے نا میرے خان دی حفاظت کر سب ٹھیک کر دیتے جی. سب ٹھیک. سارا جھیڑا انہیں نال ہی نہیں، بالکل سارا جھیڑا ہے امریکہ اسرائیل اور بھارت نال. بالکل اساں ہن نال ٹکر کی غلامی دے وچ آندے سارا اساں زنجیراں تے رہن توڑ تے انشاءاللہ اب غلامی نہیں چلے گی انشاءاللہ. اساں کو غلامی نہ منظور ہے. نعرہ سنا دے سو کو پی ٹی آئی آئی پی ٹی آئی اب راج کرے گی. پی ٹی آئی نعرہ مارو یار. پی ٹی آئی کرپشن کا گند صاف اور میں نعرہ مرے سے دوسرا جواب دیا صرف پی ٹی آئی کا ہے. آئی اب راج کرے گی، انصاف کرے گی، کرپشن کا گند صاف کرے گی. ماؤں کی دعائیں، بہنوں کی ردائیں، میری قبر پہ لکھنا، میرے کفن پہ لکھنا، چاچی پھپھی ماسی تائی، ہندو مسلم سکھ عیسائی، پی ٹی آئی پی ٹی آئی. کیا بات ہے چاچا جی، کیا بات ہے نے دی، کیا ایک جوش اور جذبہ ہے اور کافی لوگ ہیں موجود ہیں. اور اے چاچا جی سائیکل دے سفر کرنے پہ دے پیو سو یار، میں انہیں کو بڑا حوصلہ افزائی دیکھ سا دے پیو سو یار، کیا کمال انہاں دی. جی چاچا جی مہربانی اور شکر گزار ہیں تھوڑے اساں، مہربانی تکلو معاف. اللہ تو کو خیر خیرت نال سفر کرن دی توفیق عطا فرماوے. ساری سوشل میڈیا کو میں پیغام دے سا کہ سوشل میڈیا ہی سارا ہتھیار ہے. بالکل سارے تواڈے ہاتھ دے جڑا موبائل کھڑے پیا یہ میڈیا ہے. بالکل سوشل میڈیا ہے. سوشل میڈیا بالکل دے وچ انشاءاللہ ہر بندہ باشعور تھی کہ ہر بندے کو پتہ ہے اچھائی دا رستہ کیڑا ہے، برے دا رستہ کیڑا ہے. بالکل. اور اچھائی نال کھڑن اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید دے وچ جو میرا خان دے کہ اچھائی نال کھڑنا چاہیے اور اساں انشاء نال کھڑے ہیں انشاءاللہ. عمران خان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، پاک فوج زندہ باد. کیا بات ہے، مہربانی، اللہ حافظ. خان نے امریکہ کے اندر کھڑے ہو کے کہا کہ آور ریلیجن از اسلام، وی ورشپڈ اللہ اور انشاءاللہ ہم وی ول فائٹ لاسٹ بریتھ اور ہم آخری سانس تک لڑیں گے اور صرف آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دین ہی ہمارے لیے صرف ایک ہی ہے اسلام جو آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ہے. اور آور ہولی پرافٹ محمد پیس بی اپان ہم از آور پرافٹ. کیا ہم لوگ کسی سے نہیں ڈرتے اور انشاءاللہ کسی سے نہیں ڈریں گے. بالکل کیا بات ہے، مہربانی. اور یہ بھائی جو ہے یہ سائیکل پہ اسلام آباد جا رہے ہیں بنی گالا پہ، ایسے نا چاچا جی بالکل یہ بنی گالا جا رہے ہیں اور انشاءاللہ ان کی ملاقات وہاں بنی گالا میں بھی ہوگی انشاءاللہ. اور میں ریکویسٹ کروں گا انشاءاللہ خان صاحب تک یہ ہماری ویڈیو پہنچانا، کیونکہ یہ چاچا بہت یہ محنت سے جا رہا ہے، یہ سائیکل پہ جا رہا ہے کیونکہ یہ نوجوان ہے، وہ تو نہیں جا سکتے. ان کی اتنا یہ 50 سال ان کی عمر ہے تو پھر بھی ماشاءاللہ یہ ان کا جوش و خروش ہے. انشاءاللہ اگلے یہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ ملیں گے.